औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो में मैं एक्सपीरियंस शेयर करूँगी एक बहन का जो उम्र में बहुत छोटी हैं, अंडर ग्रेजुएट कर रही हैं और इनकी ज़ुबानी मैं आपके साथ इनका ये सारा वाक़या शेयर करूँगी। अच्छा, साथ में स्क्रीन पर आपको आज टाइटल के साथ साथ आपको हाथ से लिखी हुई एक डायरी के पेजेस भी नज़र आ रहे हैं। ये इन बहन ने लिखी है। ये कहती हैं कि ये 4 साल पहले की बात है, मैंने कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ना शुरू किया तो बहुत सी ऐसी आयात जिनमें अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं रहीम हूँ, करीम हूँ, यानी कि वो सब आयात कि जिनमें अल्लाह ताला की रहमत का ज़िक्र आता है और अल्लाह ताला अपने बंदों से प्यार का इज़हार करते हैं। तो जब भी मैं ये आयात पढ़ती थी तो मुझे एक रोशनी मिलती, उम्मीद नज़र आती, सुकून मिलता। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी एक डायरी बनाऊं और उसमें ऐसी तमाम आयात को लिखूं, ताकि जब भी मैं ज़रा लो फील करूं या डाउन हूं तो मैं डायरी से ये आयात पढ़ लूं और मुझे उम्मीद मिले, क्योंकि वैसे भी इन आयात को पढ़कर मुझे बहुत एनर्जी मिलती थी। तो मैंने यही सोचा कि मैं हमेशा फिर इस डायरी में इन आयात को पढ़ लिया करूँगी और इस तरह मुझे किसी और सहारे की ज़रूरत नहीं होगी। तो कहती है कि मैंने ऐसी तमाम आयात डायरी में लिखना शुरू कर दी। ये सफ़र कुछ ऐसा था कि बस अल्लाह ताला से इश्क का सफ़र था। इश्क का एक अजब ही आलम था और वो कहते हैं ना कि इश्क की इस राह में इम्तिहान भी होते हैं। तो बस मेरे पर भी काफ़ी आजमाइशें और तकलीफ़ें गुजरी और फिर इसी सफ़र में कुछ ऐसे भी हालात हुए कि मैं शदीद बीमार होने लगी। मेरी उम्र काफ़ी कम है, जैसा बताया कि अंडर ग्रेजुएट अभी हैं, पढ़ रही हैं। तो कहती हैं कि मेरी तबीयत दिन ब दिन डाउन सी होती चली गई, कुछ नहीं खाया पिया जाता था, समझ नहीं आती थी कि क्या बीमारी है। काफ़ी इलाज करवाया, डॉक्टर, हकीम, नेचुरोपैथ, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था और कोई हल काम नहीं कर रहा था। मेरे पेरेंट्स काफ़ी परेशान थे। मेरा वज़न 30 केजी हो गया था, यानी 30 किलो। जो भी देखता था हैरान हो जाता था कि मैं बिल्कुल हड्डियों का ढांचा लगती थी। तो कहती हैं कि फिर मैंने दुरूद शरीफ की वीडियोस देखना शुरू की। मुझे दुरूद शरीफ की वीडियोस देखकर काफ़ी इनकरेजमेंट मिली। मैंने दुरूद शरीफ का रास्ता अपनाया और मैंने अपनी उसी डायरी के आखिरी पेज पर जाकर ये लिखा कि मैं 1 करोड़ दुरूद शरीफ पढ़ूंगी। वो नियत मैंने लिखी और फिर मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। वो कहती हैं जब मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो मुझे ये भी बताया गया कि मुझे दरूद इब्राहीम पढ़ना चाहिए। जैसे बस दरूद इब्राहीम को पकड़ लूँ, बस इसको पढ़ूँ और तवज्जो से पढ़ूँ। तो मैंने बस दरूद इब्राहीम पढ़ना शुरू कर दिया। मैं दरूद इब्राहीम हमेशा बहुत एहतमाम से पढ़ती हूँ, साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर, तवज्जो से। वैसे भी जब आप बीमार हों और परेशान भी हों तो बस फिर दरूद शरीफ पढ़ते हुए आंसू खुद ब खुद निकल आते हैं। दिल से आप लग जाते हो, एक कैफियत होती है, एक अर्जी होती है। ऐसा नहीं कि एकदम से मुझे रास्ता मिल गया हो, कुछ अरसा लगा लेकिन रास्ता मिल गया। इस दौरान मैंने अपनी डायरी में दुरूद शरीफ से रिलेटेड बहुत सी कोट्स, बातें, कॉल, नात शरीफ, गर्ज के जो भी मुझे दुरूद शरीफ से मुतल्लिक अल्फाज फजीलत के मिलते वो मैं लिख लेती। मैं गूगल, फेसबुक, इंस्टाग्राम हर जगह पर दुरूद शरीफ की फजीलत के मुतल्लिक बातें ढूंढती और जो भी अल्फाज मुझे मिलते जाते मैं उस डायरी में लिखती जाती। आहिस्ता आहिस्ता मेरी बीमारी दूर होने लगी और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं बेहतर हूँ। मेरी स्टडीज़ भी अच्छी जा रही हैं और मैं जॉब भी कर रही हूँ। हालांकि सुनने वाले बहुत हैरान होते हैं कि मैं अभी पढ़ाई कर रही हूँ, लेकिन यकीन जाने कि दुरूद शरीफ का कमाल है कि मेरे दिल में ख्वाहिश जागी कि क्यों ना मैं पढ़ाई के साथ कोई काम करूँ, तो मुझे घर बैठे बैठे ये जॉब मिल गई। दुरूद शरीफ के सफ़र में एक चीज़ जो मैंने महसूस की है वो ये है कि जब दुरूद शरीफ आपकी ज़िंदगी में शामिल होता है तो आप पर एक ख़ास करम होता है। आप जानते हैं कि आप में वो काबिलियत नहीं है, आप उस नेमत के काबिल नहीं है, लेकिन दुरूद शरीफ से आप पर एक ख़ास नज़र करम होती है और आपको वो नेमत अता की जाती है। ऐसा लगता है कि आपके खाली कशकोल को भर भर कर आपको नवाजा जा रहा हो। आपको अपने साथ एक कुव्वत महसूस होती है। इसी तरह इस सफ़र में दुरूद शरीफ का एक और मोज़ा जो मैंने देखा वो ये है कि वो तमाम लोग कि जो मेरे से मुखलिस नहीं थे ज़िंदगी में कभी भी किसी मौके या मुकाम पर,
یا جنہوں نے کبھی مجھے تکلیف پہنچائی تھی، جہاں میرا دل دکھایا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو میری زندگی سے دور کر دیا، اور صرف دور ہی نہیں کیا بلکہ ان کا اصلی چہرہ یا ان کے دل کے وہ حالات جو وہ میرے متعلق اپنے دل میں سوچ رکھتے تھے وہ سامنے لے آئے۔ اسی طرح مزید یہ کہ وہ تمام خواہشات کے جن کے پورا نہ ہونے پر میرے دل میں کبھی اللہ تعالیٰ سے شکوہ آتا تھا، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی دکھایا، یہ بھی درود شریف کا کرم ہے کہ ان خواہشات کا پورا نہ ہونا میرے حق میں بہترین تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سے بے حد محبت کرتے ہیں، دعائیں پوری نہ کر کے بھی وہ ہمیں بے حد نوازتے ہیں۔ ہم ہی گناہ گار اور ناشکرے ہیں کہ جو جلد بازی میں اس ذات پر بھروسہ نہیں کرتے اور شکوے کی مجال کرتے ہیں۔ میں تو صرف اتنا کہوں گی کہ درود شریف نہ ہوتا تو میں آج ایک نارمل زندگی نہ گزار رہی ہوتی۔ بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمیشہ ہمیشہ رہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم گناہ گاروں پر اپنا کرم رکھیں، آمین ثم آمین۔ یہ واقعہ جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے، یہ ایک بہن کہہ لیں، بچی کہہ لیں، کیونکہ ابھی پڑھ رہی ہیں، جیسے انڈر گریڈ کر رہی ہیں، تو ان کا ہے۔ اور مجھے یاد آتا ہے کہ آئی تھنک شاید 1-2 سال پہلے کی بات ہے کہ جب انہوں نے کانٹیکٹ کیا تھا، تو مجھے یاد ہے شروع میں ان کو، بلکہ میں نے کسی پاکستان کی بہت مشہور نیچروپیتھ ہے، میں نے ان کا بھی بتایا تھا، اور ایسے وہ یہ کہتی تھیں کہ کوئی حل نظر نہیں آتا، کچھ نہیں ہوتا۔ تو جب کوئی بھی حل نہ ملے نا آپ کو، تو بس درود شریف کو پکڑ لیں، اور خاص طور پہ جب آپ اس تکلیف سے جو گزر رہے ہوتے ہیں، وہ تکلیف جب آنسو بن کے ٹپک رہی ہو آپ کی آنکھوں سے اور آپ درود شریف پڑھ رہے ہوں، تو ایک بہت خاص کرم ہوتا ہے۔ یہاں پہ ایک اور بات جو میں آپ کو ذکر کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ لیٹس اسیوم آپ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ رہے ہیں۔ یوزلی ہم لوگ زیادہ تر مختصر کوئی درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں، تھوڑا پڑھ رہے ہوتے ہیں، یا جتنا بھی پڑھ رہے ہو۔ تو اگر آپ کبھی اسٹک ہو جائے نا، کوئی آپ کو رستہ نظر نہ آ رہا ہو، تو آپ درود ابراہیمی پکڑیں۔ آپ بے شک 100 مرتبہ روزانہ پڑھیں، 11 مرتبہ پڑھیں، لیکن مستقل مزاجی سے آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور اپنے حق میں دعا مانگنی ہے، اور پھر آپ اس کے معجزے دیکھیے گا۔ ابھی پچھلے دنوں بھی بلکہ ایک بہن نے ذکر کیا تھا کہ کس طرح انہوں نے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کیا، کیا ان کے حالات تھے، کیا حالات ہو چکے تھے کہ بس مایوسی، ناکامی، اور کس طرح انہوں نے جب درود ابراہیمی ریگولر پڑھنا شروع کیا، آئی تھنک 500 صرف وہ روزانہ پڑھتی تھیں، اور ان کو اس 500 پڑھنے میں بھی کافی ٹائم لگ جاتا تھا، لیکن انہوں نے شیئر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی میں معجزے کی طرح ان کے حالات بدلے ہیں، اور ایسی جگہوں سے ان کے لیے حل نکالے ہیں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اسی طرح ایک اور بہن نے بھی شیئر کیا تھا کہ وہ کچھ اسٹک تھیں، بظاہر زندگی نارمل ہے، سب کچھ ہے، لیکن ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی رکاوٹ محسوس ہو رہی ہے، کچھ ہے، تو درود ابراہیمی انہوں نے پڑھنا شروع کیا، اور پھر درود ابراہیمی نے ان کو ایک اور مختصر درود شریف کی طرف گائیڈ کیا کہ ان کو وہ رستہ مل گیا، اور انہوں نے وہ درود شریف پڑھنا شروع کیا، اور پھر ان کی منزل آگے بڑھی۔ اسی طرح ایک اور بھائی نے بھی شیئر کیا تھا کہ کس طرح ان کے سالوں کے رکے ہوئے مسئلے صرف 1 سال مسلسل درود ابراہیمی پر فوکس کرنے سے حل ہو گئے تھے۔ تو درود ابراہیمی کو اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں، چاہے 11 مرتبہ پڑھیں، ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھ لیں، 2 مرتبہ پڑھ لیں، 3 مرتبہ پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ اس کی برکات کو ضرور محسوس کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، دوسرے لوگوں کو گائیڈ کرنے کی توفیق عطا کریں درود شریف کی راہ پہ، اور دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں اللہ تعالیٰ ہمیں ہر لمحے میں، ہر پل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب عطا کریں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار عطا کریں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔